आइए आज हम वसतुल लिसान यानी हमारी जबान के दरमियानी हिस्सा मिडिल पार्ट ऑफ अवर टंग से अदा होने वाले 3 हर्फ जीम, शीन, या का मखरज देखते हैं। जैसा कि हमने सीखा है कि हमारी 5 बड़े मकामात में से एक है हमारा हलक, दूसरा है हमारी जबान, दूसरा है हमारी जबान। हमारी जबान के 4 हिस्से हैं। 4 में से हमने एक सीख लिया डीपेस्ट पार्ट यानी जबान का पिछला हिस्से से 2 हर्फ ऑफ और काफ अदा होते हैं। अब दूसरा मखरज हमारी जबान का दूसरा हिस्सा मिडिल पार्ट वाला देखेंगे यानी हमारी जबान के दरमियानी से 3 हर्फ जीम, शीन, या अदा होते हैं। तो आइए हम देखते हैं ये 3 हर्फ का मखरज क्या है, जीम, शीन, या कहाँ से अदा होते हैं और हमें किस तरह से अदा करना है। जैसे हर्फ जीम के मुतालिक देखिए, जबान की दरमियानी हिस्सा और दरमियानी तालु से अदा होता है। जीम, शीन और या, इन तीनों का भी एक ही मखरज है। ये तीनों भी हमारे जबान के बिल्कुल दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं। जीम, शीन, या। हमारी जबान के 4 हिस्से हैं, एक डीपेस्ट पार्ट, दूसरा है मिडिल पार्ट ऑफ अवर टंग। मिडिल पार्ट से 3 हर्फ जीम, शीन और या अदा होता है। जीम, शीन और या, जीम, शीन, या। तो जीम, शीन, या ये जो दरमियान है हमारी जबान का दरमियानी, और जब हम जबान के दरमियानी हिस्से को तालु के दरमियानी हिस्से से लगाते हैं तब जीम की आवाज निकलती है। जबान का दरमियानी तालु के दरमियानी हिस्से को टच कर हर्फ जीम अदा होता है। जीम का मखरज क्या है, जबान का दरमियानी तालु के दरमियानी हिस्से को टच कर हर्फ जीम अदा होता है। इसी तरह शीन और या का भी देख लीजिए, आगे आसानी होगी। शीन और या का भी यही मखरज है। शीन और या भी हमारा जबान का दरमियानी तालु के दरमियानी को टच होकर हर्फ जीम, शीन और या अदा होता है। जीम, शीन, या। अब दरमियान में भी एक और छोटे से हिंट मैं आपको बता रही हूँ, दरमियान में भी बिल्कुल दरमियान में हमारे टंग की जीम अदा होता है। थोड़ा सा आगे से शीन अदा होता है, थोड़ा आगे मतलब सेंटर में ही थोड़ा सा हल्का आगे, हल्का बस 1 पॉइंट के उतना, फिर थोड़ा सा 1 पॉइंट के उतना पीछे जाएंगे तो हर्फ या अदा होता है। तीनों का एक ही मखरज है, तीनों को एक ही मखरज काउंट करेंगे, मखरज नंबर 6, और इनको हम कहते हैं हर्फ शजरिया, हुरूफ शजरिया। इन्हें क्या कहते हैं, हुरूफ शजरिया, यानी दर्ख्त, शजर के माने दर्ख्त, और ये दरमियान से अदा होने वाले हर्फ है इसलिए इन्हें हम शजरिया कहते हैं। शजरिया, जीम, शीन, या, ये बिल्कुल दरमियान से अदा होते हैं और एक ही जगह से अदा होते हैं, इसीलिए इनका एक ही मखरज है, मखरज नंबर 6। ठीक है, जीम, शीन, या हमारे जबान के दरमियानी और तालु के दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं। तो आइए अब हम इनको एक बार पढ़कर देखते हैं कि इनका कैसे मखरज क्या है। जीम, जीम ज़बर जीम जे जी, जीम पेश जू, ज जी जू, जहद ज ज, जहद, जिहादुन जिहादुन, जी जी, जिहादुन, वुजूहुन वुजूहुन, एज एज, इसमें सिफते कलकला है इसलिए एक इको साउंड पैदा हो रही, और साथ ही साथ ये भी सिफत इस्तिफाल वाला है और सिफत इनफिता है, इसलिए इनको हम हल्का बारीक लाइट करके पढ़ेंगे। वुजूहुन, एज एज, उज उज, तजअल तजअलु, रिज रिजजन रिजजन, तुजज़ा तुजज़ा, ज जी जू, एज इज उज, जहद जिहादुन, वुजूहुन तजअलु, रिजजन, तुजज़ा। ये था जीम का मखरज। इसी तरह शीन का मखरज भी सेम है। शीन भी हमारे जबान के दरमियानी और तालु के दरमियानी हिस्से से ही अदा होता है। जबान के दरमियानी हिस्से को तालु के दरमियानी हिस्से से लगाते हैं तब हर्फ शीन की आवाज निकलती है। जैसे यहाँ पर देखिए हमारे जबान का दरमियानी तालु के दरमियानी को टच हुआ तो हर्फ शीन अदा हुआ है। जीम, शीन, या का सेम मखरज है। हमारे जबान का दरमियानी और तालु के दरमियानी हिस्सा दोनों एक दूसरे से जब टच होते हैं तो हर्फ जीम, शीन, या की आवाज निकलती है, यानी हमारे जबान के दरमियानी और तालु के दरमियानी हिस्से में हर्फ जीम, शीन और या की आवाज पैदा होती है। तो आइए शीन का देखते हैं। शीन,
شین میں بھی صفت استعلا ہے، سوری صفت استفال انفتاح ہے، تو اس کو ہم باریک پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اور صفت حمز کی وجہ سے اس میں ہوا جاری ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ صفت رخاوا بھی ہے اس کے اندر، جس سے آواز بھی جاری ہوگی. ش شی شو شہید ش شہید شی شقاق شی شقاق شو شهداء شو شهداء شو اش اش همزة شين زبر اش اش يش يشعرون يشعرون اش اش عشرون عشرون اش اش مشفقون مشفقون مشفقون، ٹھیک ہے. ش ش شو اش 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 ش ش زبان کا درمیانی، تالو کا درمیانی. شہید شقاق شہداء یشعرون عشرون مشفقون. کلیئر ہے؟ یہ تھا ہمارا شین کا مخرج. اب اسی طرح یا کا بھی مخرج بالکل ویسے ہی ہے، یعنی ہمارے زبان کا درمیانی اوپر تالو کے درمیانی حصے سے لگتا ہے، تب حرف یا غیر مدہ کی آواز نکلتی ہے. یا غیر مدہ یعنی حروف مدہ میں جو یا آتا ہے، حروف مد کی یا ساکن سے پہلے جو زیر ہو، یا ساکن سے پہلے کسرہ ہو، تو وہ یا مد کہلاتا ہے. اس یا مد کے علاوہ جو بھی یا ہوتا ہے وہ یا غیر مد ہوتا ہے، مطلب بغیر کھینچ کر پڑھے جانے والا حرف یا. یہ بھی کیسے ادا ہو رہا ہے؟ ہمارے زبان کا درمیانی حصہ اور تالو کے درمیانی حصے سے، یعنی زبان کے درمیانی حصے کو تالو کے درمیانی حصے سے لگاتے ہیں، تب حرف یا غیر مدہ کی آواز نکلتی ہے. حرف یا غیر مدہ کی آواز نکلتی ہے، جیسے یا زبان کا درمیانی اوپر تالو کے درمیانی حصے کو ٹچ ہو کر حرف یا کی آواز نکلتی ہے. ٹھیک ہے. یا سین جیم شین یا تینوں کا ایک ہی مخرج ہے، زبان کا درمیانی اور تالو کے درمیانی حصے کو ٹچ ہو کر حرف جیم شین اور یا ادا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آئیے اس کا یا کا مخرج دیکھیں گے. یا زبر یا زے یا پیش یو یا زبان کا درمیانی تالو کا درمیانی دونوں ٹچ ہو رہے ہیں. یا یفعلو یفعلو ی بینات بیناتن یخادعون یخادعون. حمزہ یا زبر ای یہ ہو گیا یالین، یہ ہو گیا یالین، یعنی یا ساکن سے پہلے زبر ہے، اس کو جلد پڑھیں گے. اور یہ ہو گیا یامد، یہ ہو گیا یامد. یامد یعنی یا ساکن سے پہلے زیر ہو. تو یہ یامد کے علاوہ جیسے یہ سارے یا ہے، یہ یا پورے غیر مد کہلاتے ہیں، یہ یا غیر مد کہلاتے ہیں. اوکے. غیر مد یعنی بغیر کھینچے جانے والے حرف. ای ای بیعن بیعن ای بیعن بیعن بیعن. تو یا کا مخرج کیا ہے؟ ہمارا زبان کا درمیانی اور تالو کے درمیانی حصے کو ٹچ ہو کر حرف یا ادا ہوتا ہے. اگر یا پر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو، یا پھر یا پر دمہ فتحہ یا کسرہ میں سے کوئی اعراب آ جائے تو یہ یا غیر مدہ ہوتا ہے، یا غیر مدہ ہوتا ہے. جیسے یا پر فتحہ ہے، یا پر کسرہ ہے، یا پر دمہ ہے، یا یہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے، تو یہ پورے یا غیر مد ہے. اور باقی یہاں یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو اسے تھوڑا کھینچ کر پڑھنا ہوتا ہے اور وہ یا مد کہلاتا ہے. تو ہم نے کیا سیکھا اب تک؟ ہمارے کل مطلب 17 مخارج ہے، 29 عربک لیٹرز ہے. کتنے عربک لیٹرز ہیں؟ 29 عربک لیٹرز ہیں. تو ان 29 عربک لیٹرز کی جب آواز پیدا ہوتی ہے وہ 17 مقامات پہ پیدا ہوتی ہے. تو 17 مقامات کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ 17 مقامات کی آواز کہاں سے ادا ہوتی ہے؟ تو ہمارے منہ کے 5 بڑے مقامات سے ادا ہوتی ہیں. 5 بڑے مقامات میں سے ایک ہے الحلق یعنی ہمارا حلق. ایک کیا ہے؟ الحلق یعنی ہمارا حلق. ہمارے حلق میں 3 مخرج ہے، مطلب ہمارے حلق کے 3 حصے ہیں. ہمارے حلق کے 3 حصے ہیں. تو ہمارے حلق کے 3 حصوں سے 6 حروف نچلے حلق سے حمزہ ہا، درمیان سے عین ہے اور اوپر سے غین خو ادا ہوتا ہے. دوسرا ہم نے دیکھا تھا اللسان. دوسرا ہم نے کیا دیکھا؟ اللسان.
यानी हमारी टंग, अल लिसान यानी हमारी टंग। हमारी टंग के क्या जाना हमने, हमारे टंग में 18 हुरूफ के लिए 10 मखरज है। तो उससे पहले हमने ये देखा हमारे टंग के 4 हिस्से, हमारे टंग के 4 हिस्से, उसमें से हमने क्या क्या सीखा, हमने सीखा डीपेस्ट पार्ट ऑफ अवर टंग यानी हमारी जबान का पिछला हिस्सा। तो डीपेस्ट पार्ट से 2 हुरूफ ऑफ और कैफ अदा होते हैं। कैसे अदा होते हैं, हमारी जबान की जड़ ऊपर तालु के नर्म हिस्से को टच करेगी तो हर्फ ऑफ, जबान की जड़ ऊपर तालु के सख्त हिस्से को टच करेगी तो हर्फ कैफ अदा होता है। उसके बाद हमने देखा हमारी जबान का दूसरा हिस्सा, दरमियानी हिस्सा, हमारी जबान का दरमियानी हिस्सा, उससे 3 हर्फ जीम, शीन और या अदा होते हैं। जीम, शीन और या, तो ये तीनों के तीनों हमारे जबान के बिल्कुल दरमियान से अदा होते थे। जबान का दरमियानी हिस्सा ऊपर तालु के दरमियानी हिस्से को टच होकर हर्फ जीम, शीन या अदा होते हैं।